बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट हाफिज़ गौहर अली। हाई कोर्ट की छुट्टियों के बायस इंशाल्लाह मैं अब घर से सारी वीडियोस बनाया करूंगा और ये आपके लिए आज का जो लेक्चर है वो पहले लेक्चर का पार्ट 2 है, फंडामेंटल राइट्स यानी कि बुनियादी हकूक। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था बुनियादी हकूक आपके वो हकूक हैं जिनके खिलाफ ना तो पार्लियामेंट ना ही सूबाई असम्बली कोई कानून बना सकती है। और ये मैंने आर्टिकल 8 से लेकर 11 तक हमने पढ़ लिया था। अब इंशाल्लाह आगे पढ़ते हैं आर्टिकल 12 से। प्रोटेक्शन अगेंस्ट रिट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट। इसमें रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब क्या होता है? रिट्रोस्पेक्टिव का मतलब ये होता है कि कोई भी गुनाह जो आपने पहले किया है उसकी सज़ा जो उस वक्त मौजूद नहीं थी, वो जुर्म जो आपने किया उसकी सज़ा तब मौजूद नहीं थी, उसकी सज़ा अगर बाद में डिफ़ाइन होती है तो वो उस गुनाह की सज़ा आपको नहीं मिल सकती क्योंकि उस वक्त उसकी सज़ा मुतय्यन नहीं थी। इस आर्टिकल में दो बातें बताई हुई हैं कि कोई अमल आपने ऐसा किया है जिसकी उस वक्त सज़ा मौजूद नहीं थी, उसकी सज़ा आपको बाद में नहीं दी जा सकती। इसके अलावा कोई ऐसा फ़ाइन आपने अगर आपको कोई फ़ाइन हुआ है उस वक्त वो फ़ाइन थोड़ा था और बाद में आपके ऊपर ज़्यादा फ़ाइन चार्ज किया जाता है तो वो भी इस आर्टिकल की रूल से वो आपके ऊपर नाफिज नहीं होगा। उसके बाद दूसरा जो आर्टिकल है वो है प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल पनिशमेंट एंड सेल्फ इंक्रिमिनेशन। डबल पनिशमेंट इसका मतलब ये है कि कोई भी जो एक्ट आपने किया है उसकी आपको 2 दफ़ा सज़ा नहीं दी जा सकती और दूसरा इसमें ये है कि ना ही आपको 2 दफ़ा उसके ऊपर प्रोसिक्यूट किया जा सकता है। और इसमें एक और बात बताई गई है इस आर्टिकल में कि किसी भी शख्स को मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो अपने खिलाफ जो है वो कोई भी बयान दे। उसके बाद अगला जो आर्टिकल 14 है यानी कि आर्टिकल नंबर 14, इनवॉयलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन। इसका जो आसान सा मतलब बनता है कि वो किसी की आदमी की अजमत जो है उसको आप वो नुकसान नहीं पहुंचा सकते, उसकी चाहे उसकी घर के वाले से उसकी कोई प्राइवेसी हो और ना ही उसको मारा जा सकता है कि वो आप उससे अगर आपने एविडेंस कोई निकलवाना हो। आपने देखा होगा कि थाने के अंदर पुलिस अक्सर जो मुलजम होते हैं उनको मारपीट करती है, उनको तशद्दुद करती है ताकि वो उनसे अपनी मर्जी का बयान निकलवा सके। तो लॉ की और ये आर्टिकल जो 14 है इसकी रूह से ये आपको हरगिज परमिशन नहीं है कि आप अपनी मर्जी का एविडेंस निकलवाने के लिए आप उसको मारे पीटें। उसके बाद है आर्टिकल 15, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। फ्रीडम ऑफ मूवमेंट के अंदर आईन पाकिस्तान ने आपको वो आज़ादी दी है कि आप पूरे पाकिस्तान में कहीं भी मूव कर सकते हैं सिवाय रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के। अब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन कौन सी हैं? वो कोई भी जायज़ ममानियत हो सकती है, लाइक अगर किसी जगह पर कोई आर्मी के रिलेटेड कोई एक्टिविटी हो रही है जो कि हमने उसको सिक्योर करना है और वो एक सिक्योरिटी का मसला है तो उस तरह के इलाके में आपको जो है वो घूमने की इजाज़त नहीं होगी। उसके बाद आर्टिकल 16, आर्टिकल 16 है वो फ्रीडम ऑफ असेंबली के ऊपर है, यानी कि इसके अंदर सादा सा ये है कि आईने पाकिस्तान ने आपको राइट दिया है कि आप कहीं पे भी गैदरिंग करें। असेंबल का मतलब होता है जमा होना, गैदरिंग होना। आप कहीं पे भी जमा हो सकते हैं, कहीं पे भी गैदरिंग कर सकते हैं सिवाय रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस के। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन यानी कि जायज़ ममानियत जिसको कानून पाकिस्तान ने कोई भी किसी भी हवाले से या गवर्नमेंट ने किसी भी हवाले से अगर आपको ममनू नहीं किया हुआ तो आप वो तमाम जगह पर गैदरिंग कर सकते हैं। उसके बाद है फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। ये बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये आप खुद भी पढ़िएगा, इंशाल्लाह इसमें से वो एमसीक्यू भी बनेगा। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन के अंदर हर शहरी को बुनियादी हक है उसका कि को चाहे वो एसोसिएशन बनाए चाहे वो यूनियन बनाए, लेकिन इसमें एक शर्त है। वो शर्त ये है कि आपने सोवरेंटी यानी कि खुद मुख्तारी और पाकिस्तान की इंटेग्रिटी के खिलाफ जो है वो कोई भी काम नहीं करना। और दूसरा इस आर्टिकल में बात बताई गई है कि हर शहरी को हक हासिल है कि वो अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है या किसी पार्टी का मेंबर बन सकता है। अब इसमें एक रिस्ट्रिक्शन क्या है? तमाम वो लोग जो आर्म फोर्सेस से रिलेटेड हैं या कोई सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान से रिलेटेड हैं जैसे पुलिस वगैरह के लोग, इनको ये हक हासिल नहीं है कि ये कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाएं, क्योंकि अगर ये लोग पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे तो पब्लिक मेंटेनेंस का ऑर्डर का जो सारा सिलसिला है वो कौन चलाएगा? इस हवाले से इनके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन यही हैं, इसको आपने खुद भी पढ़ना है इस आर्टिकल को। और दूसरा इसमें यह है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से किसी पार्टी को डिक्लेयर कर दिया गया है कि ये तासुब फैला रही है, लास्ट में अगर आपने देखा होगा कि टीएलपी को बैन कर दिया गया था फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से।
فیڈرل گورنمنٹ کے جو اگر یہ آرٹیکل آئین کا جو آرٹیکل 17 ہے اس میں وہ کہتا ہے کہ اگر فیڈرل گورنمنٹ کسی بھی پارٹی کو تعصب کی بنیاد پر ڈکلیئر کرے گی کہ یہ تعصب پھیلا رہی ہے تو اس کی جو 15 دن کے اندر یہ ریفرنس بھیجے گی سپریم کورٹ کے پاس، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی فائنل ڈیسیجن سمجھا جائے گا. کسی پارٹی کا یا فیڈرل گورنمنٹ کا فیصلہ جو اس نے کیا ہے وہ فائنل نہیں سمجھا جائے گا. 15 دن کے اندر کسی بھی پارٹی کو تعصب کی بنیاد پر اس کے جو ڈکلیئر کیا ہے تو اس کا جو ریفرنس ہے وہ سپریم کورٹ بھیجا جائے گا اور سپریم کورٹ فائنل ڈیسیجن کرے گی. اور تیسرا اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی وہ اس کو اپنا جو فنڈز ہیں کہاں سے آتے ہیں وہ اس کو بتانا لازم ہوگا. اس کے بعد آرٹیکل 18 ہے فریڈم آف ٹریڈ، بزنس اور پروفیشن. آرٹیکل 18 نے آپ کو آزادی دی ہے کہ آپ کوئی بھی بزنس کر سکتے ہیں، کوئی ٹریڈ کر سکتے ہیں، کوئی پروفیشن کر سکتے ہیں، کوئی بھی پروفیشن ہے آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں. اس میں بھی ریزنیبل ریسٹرکشنز کیا ہیں، لائک اگر آپ کوئی کام ایسا کر رہے ہیں جس کے لیے کوئی لائسنس کی ضرورت ہے تو وہ آپ کو لائسنس لینا پڑے گا، یہ ایک ریزنیبل ریسٹرکشنز ہیں. اس کے علاوہ کسی کام کے لیے آپ کو حکومت کی اپروول چاہیے تو وہ بھی آپ کو لینی پڑے گی. یہ سب کام جو ہیں اس کو یہ اس کیٹیگری میں آ رہے ہیں کہ یہ جائز ممانعت ہیں. اگر اس کے بغیر آپ کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی آپ کو اجازت نہیں ہوگی. اس کے بعد ہے فریڈم آف اسپیچ. یہ ایک انتہائی امپورٹنٹ آرٹیکل ہے. اس کے اوپر میڈیا میں اس کا بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. اس آرٹیکل کا آپ نے سنا ہوگا اکثر جرنلسٹ کے منہ سے کہ ہمارا آزادی حق رائے پر پابندی جو ہے وہ قانون آئین پاکستان کے خلاف ہے. اسی طرح فریڈم آف اسپیچ میں کیا کیا چیزیں ہیں. فریڈم آف اسپیچ کے اندر اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ کو ایک مکمل طور پر آزادی حاصل ہے کہ آپ فل اینڈ فائنل جو مرضی اسٹیٹمنٹ دیں، جس مرضی کے خلاف جو بیان دیں، ایسا بالکل نہیں ہے. اس میں جو ریزنیبل ریسٹرکشنز یعنی کہ جائز ممانعت کن کن چیزوں پہ ہے. آپ اسلام کے خلاف کوئی ایسی ہیٹ اسپیچ نہیں کر سکتے. ڈیفنس کے معاملات کے جو ہیں اس میں آپ نہیں دخل اندازی کر سکتے. اس کے علاوہ فورن اسٹیٹ جن کے ساتھ آپ کے فرینڈلی ریلیشن قائم ہیں ان کو بھی آپ زبردست آپ اس کے خلاف بھی آزادی اظہار رائے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کے خلاف بیانات دیں. اور دوسرا یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ، یعنی کہ آپ توہین عدالت بھی نہیں کر سکتے فریڈم آف اسپیچ کی آڑ میں. اس کے علاوہ آرٹیکل 19A رائٹ ٹو انفارمیشن. ایوری سٹیزن شیل ہیو دی رائٹ ٹو ہیو ایکسیس ٹو انفارمیشن ان آل میٹرز آف پبلک امپورٹنس. اس میں جو ورڈ ہے پبلک امپورٹنس، یعنی کہ پبلک امپورٹنس کے معاملات میں آپ کو یہ حق حاصل ہے آرٹیکل 19A کے مطابق 19A کے مطابق کہ آپ کوئی بھی انفارمیشن کلیکٹ کر سکتے ہیں. لیکن پبلک امپورٹنس، اب کسی کا ذاتی کوئی مسئلہ ہو اور اس کے اوپر آپ چاہیں کہ آپ کو معلومات دی جائے تو ایسا نہیں ہو سکتا. دوسرا اس میں آرٹیکل 20 ہے فریڈم ٹو پروفیس ریلیجن اینڈ ٹو مینیج ریلیجیس انسٹیٹیوشنز. ہر شہری کو یہ آزادی حاصل ہے کہ اپنا ریلیجن ہے اس کو پروفیس کرے، یعنی کہ اس کا دعویٰ کرے، اس کو پروپیگیٹ کرے، اس کی تشہیر کرے. اور یہ ہر فرقے کو عوام کو بھی حق حاصل ہے، ہر فرقے کے شہری کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے جو ریلیجن ہے اس کے عقائد ہیں اس کو چاہے وہ پرچار کرے. لیکن ایک کیٹیگری کے اندر رہتے ہوئے اس میں ایسا بالکل بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ کو اپنے ریلیجن کی آڑ میں کسی کو جو ہیں وہ تھریٹ کریں، کسی کے اوپر وہ فرقہ بازی کا الزامات جو ہیں وہ کافرانہ جو القابات ہیں وہ لگائیں. سیف گارڈ آرٹیکل 21 سیف گارڈ اگینسٹ ٹیکسیشن فار پرپس آف اینی پرٹیکولر ریلیجن. اس میں جو آرٹیکل ہے یہ بڑا سیدھا سا ہے کہ کسی بھی شخص کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ ایسی ایکٹیویٹی کے لیے چندہ دے، ایسی ایکٹیویٹی کے لیے ٹیکس دے جو اس کے مذہب کی جو سرگرمیاں ہیں اس سے مطابقت نہیں رکھتی. جیسے کہ اگر کوئی کرسچن ہے تو اس سے ٹیکس لیا جائے کہ وہ مسلمانوں کے کسی ایونٹ کے لیے ٹیکس دے، تو یہ آرٹیکل 21 کی روح سے یہ بالکل ممانعت ہے. آرٹیکل 22 اب میں پڑھتا ہوں. سیف گارڈ ایز ٹو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ان رسپیکٹ آف ریلیجن. اس کے اندر یہ ہے کہ کسی بھی شہری کو مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ وہ اپنے عقائد کے علاوہ کسی اور عقائد کی انسٹیٹیوشن حاصل کرے، اس کو کسی اور انسٹیٹیوشن کے تحت پڑھایا جائے. جیسے کہ لائک میں اگر مسلمان ہوں، الحمدللہ میں مسلمان ہوں، اور مجھے مجبور نہیں کیا جا سکتا کہ میں کرسچینٹی کی کلاسز لوں یا کرسچینٹی کے مذہب کو پرچار کروں، اس کو سیکھوں. یہ آرٹیکل جو آپ نے یہ ہم نے دیکھیں آرٹیکل 22